अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर सारे पाकिस्तान और प्यारे पाकिस्तान। यूं तो सन 1980 से लेकर अब तक बहुत कुछ बदल चुका है। इस दौरान इस कदर ज्यादा तब्दीलियां खास तौर पे हमारी जनरेशन ने देखी है कि किसी ने क्या देखी होगी। लेकिन आज मैं जिनका जिक्र कर रही हूँ ना जनाब, वो है जिन्नात। हाँ जी, सिर्फ हजरत आदम में तब्दीली नहीं आई, जिन्नात में भी तब्दीली आ चुकी है। और जिन्नात ने क्या क्या बदला है तब से लेकर अब तक, तो वो मैं आपको कोशिश कर रही हूँ बताने की। 80 की दहाई में जिन्नात की जुबान कुछ यूं थी कि वो आदमियों को देखकर तो कहते थे आदम बो आदम बो आदम बो, ठीक है। और ठीक 10 साल के बाद उसमें तब्दीली आ गई और जो जिन्नात थे ना, तो उन्होंने हु हा करना शुरू कर दिया। पता नहीं वो कुछ ज्यादा शोखे हो गए थे या क्या मसला हो गया था। बहरहाल 90 की दहाई में जो है ना, वो हु हा पे गुजारा करने लगे। लेकिन उसके बाद यूं लगा जैसे जिन्नात जो है ना, वो इशारों की जुबान बोलने लगे हैं। और या तो वो गूंगे हो गए, उनमें बहुत ज्यादा मुझे लगता है या तो गूंगों की पैदाइश होने लगी है, क्योंकि अब वो कुछ बोलते ही नहीं है। और पहले जनाब, अब वो बस एक झलक दिखा के गुम हो जाते हैं। और पहले जो शाम ढले कोई बाल खोले खातून छत पर चढ़ जाती तो जिन्नात उसको चिमट जाते। और अब जनाब सरेआम लड़कियां छतों के ऊपर डांस करती हैं और टिकटॉक पे डाल देती हैं और बाल भी खुले होते हैं, लेकिन हजरत जिन्नात उन्हें कुछ भी नहीं कहते। पहले रात को लोग ज्यादा निकलना पसंद नहीं करते थे, क्योंकि अगर वो निकलते तो उन्हें जिन्नात चिमट जाते। लेकिन अब मामला मुख्तलिफ है। अब रात को बाहर निकले तो 1 to 5 की आवाज आती है और उसके ऊपर कुछ इंसानी जिन होते हैं। हाँ जी। और इसके अलावा पहले जिन्नात अगर लोग दरख्तों को सैराब करते हैं, पहले दरख्तों को सैराब करने वाले लोगों को जिन्नात चिमट जाते और उन्हें मुख्तलिफ बीमारियों में कर देते मुब्तला। लेकिन अब जिन्नात भी इतने आजिज आ चुके हैं कि उन्होंने ये सब करना भी छोड़ दिया है, इसलिए कि अब तादाद इतनी ज्यादा बढ़ गई है। तो वो उन्होंने सोचा कि हम अपने काम करें या इन लोगों को समझाने का काम करें। तो पहले जमाने के जो जिन्नात थे उनके हुआ करते थे सींग। हाँ जी। और अब वो सींग भी नहीं रहे। अब सिर्फ जिन्नात जो है ना, वो सींग वाले पाए जाते हैं। और पहले कहते थे कि वीरान इलाकों में उल्टे पांव वाली चुड़ैलें घुमा करती थी और किसी अकेले शख्स को पाकर उस पर मेहरबान हो जाया करती थी। लेकिन अब जनाब ऐसा भी नहीं रहा, क्योंकि हमने कोई वीरान इलाके छोड़े हों तो वो बेचारी कहीं घुमा करे ना। और पहले छत पे जाने वाली और खुशबू लगाने वाली लड़कियों को जिन आशिक हो जाया करते थे और फिर वो उसकी शादी उसके आशिक से करा के ही छोड़ते थे। लेकिन मामला अब ये भी ठप हो चुका है। पहले अक्सर जिन्नात जो है वो कब्रिस्तान में रहा करते थे, लेकिन अब कब्रिस्तान की कब्रों के ऊपर जो जिन्नात नजर आते हैं वो भी इंसानी होते हैं। और पहले जो जिन्नात थे ना, वो बाबे के दम से निकल जाया करते थे, लेकिन अब मामला उल्टा हो गया है। अब जो जिन है ना, वो इंसान के अंदर से इंसान को निकाल देते हैं, लेकिन खुद अंदर ही रहते हैं।
لگتا ہے کہ یہ اپنی ساری پچھلی عادات جو ہے نا جنات وہ بھول چکے ہیں۔ پہلے کے جن بوریوں کی بوریوں آٹا کھا جاتے تھے اور آج کے جن بہت محتاط ہو گئے ہیں۔ اب جو ہے گودام بھرے ہوتے ہیں آٹے کی بوریوں سے جو لوگوں نے ذخیرہ اندوزی کی ہوتی ہے، لیکن جن نہیں کھاتے کیونکہ گوداموں میں لگے ہوئے ہیں CCTV کیمرے۔ میرا خیال ہے اس وجہ سے جنات جو ہے نا وہ بھی کافی حد تک ہو گئے ہیں محتاط، کیونکہ وہ آپ کی نظروں میں آنا نہیں چاہتے۔ پہلے جنات دنیا کے اس کونے کی خبر اس کونے میں پہنچاتے، حتیٰ کہ عثمان کی بھی پہنچا دیتے۔ اب جو کسی جن سے پوچھو، اب جو کسی جنات سے کسی بارے کچھ پوچھو تو وہ کہتے ہیں ماما گوگل کر لے، گوگل کرے واسطے ہے۔ تو ان کو بھی پتہ ہے کہ اب کافی ساری سہولیات جو ہے نا وہ آ چکی ہیں اور جنات کا کام کافی حد تک ہو گیا ہے کم۔ اور پرانے زمانے کے جنات جو تھے ان کی دم بھی ہوا کرتی تھی اور جسم کے اوپر بال بھی اور سر کے اوپر سینگ بھی، اور جب بھی ہم ان کی کوئی تصویر دیکھتے تو باقاعدہ لمبے بالوں سے ستر پوشی کی ہوتی تھی، اور ادھر کا اس ملک کا جن ادھر اور ادھر کا ادھر آسانی سے آ جاتے تھے۔ اب چونکہ ویزوں میں سختیاں ہو گئی ہیں تو اس لیے ہر علاقے میں اس علاقے کے لوکل جن ہی پائے جاتے ہیں۔ اب روس کا جن پاکستان میں اور پاکستان کا جن جو ہے نا وہ امریکہ میں نہیں پایا جاتا۔ پہلے انسانوں کے جو بچے ہوتے تھے نا پہلے جنوں کے جو بچے تھے وہ اکثر انسانوں کو تنگ کرتے تھے، لیکن انہوں نے اب یہ کام چھوڑ دیا ہے، اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کہ انسان ایک دوسرے کو تنگ کرنے کا جو کام ہے نا وہ بڑے اچھے طریقے سے خود سے ہی کر سکتے ہیں، تو ہم نے ضرور جا کے پنگے لینے ہیں نا۔ پرانے جنات بوتلوں میں اپنی سزا کا وقت کاٹا کرتے تھے، اور پھر جب انہیں کوئی نکالتا تو وہ اس انسان کی 2-3 خواہشیں تو ضرور پوری کر دیتے، لیکن اب وہ یہ بھی نہیں کرتے، کیونکہ اب حضرت انسان کی خواہشوں کا دائرہ بہت وسیع ہو چکا ہے، اس لیے انہیں پتہ ہے کہ اب جو ہے نا ان سے پوچھنا وہ فضول ہے۔ پہلے جنات دم سے چلے جاتے تھے، لیکن اب وہ ڈھیٹ ہو چکے ہیں۔ جنات کی ایک خاص پہچان یہ ہوا کرتی تھی کہ کہتے تھے کہ جس کے اوپر شبہ ہونا کہ یہ جن ہے تو اس کی آنکھوں کی طرف غور سے دیکھو، اگر تو وہ پلکیں نہیں جھپک رہا تو لازم وہ انسانوں میں چھپا ہوا کوئی جن ہے۔ تو کل میں نے گرلز کالج کے گیٹ کے اوپر میں نے خود کچھ جنوں کو دیکھا۔ وہ تھے تو لڑکوں کی شکل میں، ان کی صورت تو انسانی لڑکوں بچوں جیسی تھی، لیکن جب میں نے ان کی آنکھوں کی طرف دیکھا تو یقین کریں وہ پلکیں نہیں جھپک رہے تھے، وہ جن تھے۔ آپ یقین کر لیجئے، اور آپ بھی غور کیا کریں کہ اس طرح کے جن کہیں بس اسٹاپ پر، کہیں گرلز کالج کے سامنے، کسی یونیورسٹی کے سامنے اور آپ کے ارد گرد کہاں کہاں پائے جاتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔